बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी होस्ट रिज़ा और आज आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही आसान सी रेसिपी लच्छेदार पराठे की। ये देखें कितना क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल मक्खन जैसा सॉफ्ट है। तो चलें जी, इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले मैं लच्छेदार पराठे का आटा गूंदने वाली हूँ। तो जिसके लिए मुझे चाहिए 1 कप मैदा। आप किसी भी चीज़ में आटे को गूंद सकते हैं, लेकिन मुझे ये थोड़ा सा ईजी लगता है, इसमें अच्छे से आप जो है गूंद सकते हैं, तो इसलिए मैंने ये लिया है। तो साथ में इसमें ऐड कर रही हूँ 2 चम्मच कुकिंग ऑयल के, ठीक है। और इसके साथ में इसमें ऐड करूँगी हाफ टी स्पून नमक, और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ इसमें 2 चम्मच खाने के चीनी वाले, ठीक है। तो अब मैं इसे हल्के हल्के हाथों से आराम से गूंद लूँगी। आपका जो लच्छे वाला पराठा है वो कभी भी जो है मैदे वो आटे से, नॉर्मल आटे से अच्छा नहीं बन पाता। तो इसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप जब भी लें तो मैदा ही यूज़ किया करें। तो यहाँ पे हम घी को अच्छे से इसमें मिला लेंगे ताकि कोई भी गांठें जो है इसमें ना पड़े। लच्छे वाला पराठा कोई इतना मुश्किल नहीं होता है जो बंदा सोचता है कि लच्छे वाला पराठा नहीं बन पाएगा। ऐसा कुछ नहीं होता है, बहुत आसान होता है। बस छोटी छोटी सी बातें होती हैं जिनको आपको फॉलो करना होता है। कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं होती है। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ उसमें पानी थोड़ा थोड़ा सा। कोई भी डो बना रहे हो आप, चाहे वो पराठे की हो, चाहे वो नॉर्मल आटा गूंद रहे हो, या फिर आप पिज़्ज़ा की डो बना रहे हो, कोई भी डो हो, तो उसमें पानी आप कम कम ऐड किया करें। पता नहीं चलता, एकदम से हम ज़्यादा पानी ऐड कर देते हैं, फिर बाद में इसको संभालना मुश्किल हो जाता है। जैसे होटलों में पराठा हम लोग खाते हैं बहुत शौक से कि लच्छे वाला पराठा खाना है, चलो होटल चलते हैं, ढाबे पे चलते हैं। तो उनका पराठा होता तो बहुत लजीज है, लेकिन उसके पीछे बहुत मेहनत होती है, और वो मेहनत का राज मैं आपको बताती हूँ। इतना उनको पसीना आ रहा होता है बेचारों को, वो सारा मेहनत का पसीना आपके पराठे में जा रहा होता है, आटे में जा रहा होता है। तो इसलिए वो बहुत लाजवाब लगता है आप लोगों को। आप नॉर्मल घर में अच्छे से बना लें, लेकिन मैं अपने होटल वाले भाइयों की बुराई नहीं कर रही हूँ। कुछ होटल वाले जो हमारे भाई होते हैं बहुत अच्छा काम भी कर रहे होते हैं। अल्लाह पाक उनके रिस्क में, उनके कारोबार में बरकत दें। मेरा मकसद किसी का दिल दुखाना नहीं है। जो अच्छा काम करते हैं उनको हम हमेशा से अप्रिशिएट करते हैं। ये देखें, मैंने थोड़ा थोड़ा पानी लेके अपने तमाम आटे को अच्छे से गूंद लिया। कोई मुश्किल काम नहीं है, आप घर में इसको आराम से बना सकते हैं। देखिए हमारा आटा तकरीबन अच्छे से गूंद गया है। तो इसे हम मुक्की लगा लेते हैं ताकि बहुत सॉफ्ट हो जाएगी। अगर आपके हाथों पे आटा चिपकने लग जाए तो आप हल्का हल्का सा पानी लगा के, कोई भी आटा आप गूंद रहे हो, पानी लगा के आप उसको अच्छे से हटा लिया करें। इससे आपके हाथों पे आटा कभी नहीं चिपकेगा। तो देखिए माशाल्लाह हमारा आटा अच्छे से गूंद गया है और सॉफ्ट भी हो गया है। तो देखिए आटा हमारा अच्छे से गूंद गया है। इसको अब मैं किसी प्लेट में, किसी भी बॉल में निकाल लेती हूँ, और उसके बाद इसको तकरीबन 20 से 25 मिनट या आधा घंटा, जितना आप आराम दे सकते हैं, इसको ढक के रख दें। इस पर हल्का हल्का सा मैं ऑयल जो है, मेरे पास जो घी है, हल्का हल्का सा ऊपर लगा देती हूँ अच्छे से। उसके बाद में इसको ढक के रख लूँ, अच्छे से इसको रेस्ट देते हैं। तो ये देख लेती हूँ मैं इसको। ये देखिए माशाल्लाह इसको कम से कम 20 मिनट गुजर गया। हमारा जो आटा है मैदा अच्छे से और भी सॉफ्ट हो गया। यहाँ पे हम अपने पेड़े बना लेते हैं। ये देखिए पेड़ा थोड़ा सा आपने हैवी लेना है, क्योंकि जो आपका लच्छे वाला पराठा है, अगर उसको आप बारीक करेंगे तो उसके लच्छे कभी भी अच्छे नहीं बनेंगे, और बनेंगे ही नहीं। देखिए इतना हैवी आपका पेड़ा होना चाहिए इसमें आराम से। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 2 पेड़े बना लिए हैं, अच्छे अच्छे खासे मोटे मोटे। तो अब मैं इसको अच्छे से बारीक करके बेल लेती हूँ। उसकी हमने कटिंग भी करनी है। ये जो हमारा बेलन है, ये जो भी आपका बोर्ड है, आपने इस पर अच्छे से ऑयल लगा लेना है और पेड़े को रख के अच्छे से इसको बेल लें। आपने खूब सारा यहाँ पे ऑयल लगाना है ताकि जो आपका जो मैदा है वो इस पर चिपके नहीं, क्योंकि यहाँ पे हमने इसकी कटिंग करनी है।
جتنا ہو سکتا ہے اس کو باریک کر کے بڑا کر کے کر لیں، کیونکہ جتنا بڑا ہوگا اتنے ہی ہمارے لچھے زیادہ بنیں گے۔ یہاں پر اب میں اس کو باریک باریک ایسے ایسے کاٹ رہی ہوں۔ اگر آپ کے پاس کوئی اور نائف ہے یا پھر کوئی کٹر ہے تو ویل اینڈ گڈ، آپ اس سے بھی کاٹ سکتے ہیں۔ ہم اس کی تمام پورے جو ہم نے پراٹھا بیلا ہے اس کی اچھے سے کٹنگ کر لیں گے۔ اب میں نے تمام کی کٹنگ کر لی ہے، اب میں اس کو بہت آرام سے ایسے اٹھا لوں گی۔ یہ آپس میں بالکل بھی نہیں جڑیں گے کیونکہ نیچے میں نے اچھے سے آئل لگا لیا تھا۔ یہ دیکھیں میں نے اس کو پورے کو اچھے سے اکٹھا کر لیا ہے، اور جتنا ہو سکتا ہے اس کو آپ کھینچ کے لمبا کر لیں، لیکن اس کو دباؤ نہیں دینا ورنہ اس کے لچھے جو ہیں وہ خراب ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ میں اس کا پیڑا بنا رہی ہوں جیسے نارمل پراٹھے کا پیڑا بنتا ہے، آپ ایسے اس کا پیڑا بنا لیں۔ یہ دیکھیں، اور یہ جو کارنر بچ جائے گا اس کو ایسے بیچ میں اس کی ڈاٹ لگا دیں۔ یہ آپ کا بن گیا پیڑا۔ اب اس کو میں آئل اچھے اپنے ہاتھوں پہ لگا کے اچھے سے آئل تاکہ چپکے نہیں، اور بیلن کی مدد سے نہیں، بہت ہی سافٹ ہاتھوں سے میں اس کو پریس کر رہی ہوں۔ جو پراٹھا ہوتا ہے یہ ہیوی ہی بنتا ہے، تھوڑا سا موٹا ہی ہوتا ہے اور بہت اچھا لگتا ہے، بہت مزیدار بنتا ہے۔ یہ کرسپی سا اور اندر سے بہت سافٹ جیسے مکھن ٹائپ ایسے ہو جاتا ہے یہ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو مجھے سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں شیئر بھی کر دیں، اور جب اتنا احسان مجھ پہ کر دیا ہے تو اسے لائک کرنے کے بعد بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری تمام ویڈیو جو ہے جو آپ تک پہنچ جائیں۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے تو اس کے لیے معذرت، اور اگر میری کوئی بات آپ کو پسند آتی ہے تو مجھے کامنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ یہاں پہ بہت آرام سے پراٹھا جو ہے آپ نے گھی میں ہی بنانا ہے، آئل میں نہیں۔ بہت میڈیم فلیم پہ آپ اس کو پکائیں، اور یہاں پہ آپ کی مرضی نہیں چلنے والی ہے، پراٹھا جو ہے موٹا ہی بنتا ہے لچھے والا، ورنہ اس کی لیئرز نہیں بنیں گی۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت اس کا کلر آیا ہے ہمارے پراٹھے کا۔ آپ نے اس میں اچھے سے گھی ایڈ کرتے رہنا ہے اور اس کو سیکتے رہنا ہے اچھے سے دونوں سائڈوں سے۔ تقریباً یہ اچھے سے پک گیا ہمارا۔ اس کو میں تھوڑا سا اور پکا لیتی ہوں تاکہ مزید اس پہ اچھا کلر آ جائے۔ یہ دیکھیے جی ماشاءاللہ ہمارا جو لچھے دار پراٹھا ہے بن کے ریڈی ہو چکا ہے۔ اس کو ہم سائڈوں سے اچھے سے تھوڑا سا تھپتھپا لیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کی کتنی خوبصورت اس کی لیئرز بنی ہے، بہت گرم ہے یہ، اندر سے بہت سافٹ اور بہت ہی جیسے آپ اسے منہ میں رکھیں گے تو بالکل ہی آپ کے منہ میں جا کے گھل جائے گا مکھن کی طرح۔ تو یہ دیکھیں جی ہمارا لچھے والا پراٹھا جو ہے آپ نے گھی میں ہی بنانا ہے، آئل میں نہیں۔ بہت میڈیم فلیم پہ آپ اس کو پکائیں، اور یہاں پہ آپ کی مرضی نہیں چلنے والی ہے، پراٹھا جو ہے موٹا ہی بنتا ہے لچھے والا، ورنہ اس کی لیئرز نہیں بنیں گی۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت اس کا کلر آیا ہے ہمارے پراٹھے کا۔ آپ نے اس
اس میں اچھے سے گھی ایڈ کرتے رہنا ہے اور اس کو سیکتے رہنا ہے اچھے سے دونوں سائڈوں سے. تقریباً یہ اچھے سے پک گیا ہمارا. اس کے بعد تھوڑا سا اور پکا لیتی ہوں تاکہ مزید اس پہ اچھا کلر آ جائے. یہ دیکھیے جی ماشاءاللہ ہمارا جو لچھے دار پراٹھا ہے بن کے ریڈی ہو چکا ہے. اس کو ہم سائڈوں سے اچھے سے تھوڑا سا تھپتھپا لیں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اس کی کتنی خوبصورت اس کی لیئرز بنی ہیں. بہت گرم ہے یہ, اندر سے بہت سافٹ اور بہت ہی جیسے آپ اسے منہ میں رکھیں گے تو بالکل ہی آپ کے منہ میں جا کے گھل جائے گا مکھن کی طرح. تو یہ دیکھیں جی ہمارا لچھے والا پراٹھا. تو یہ ہمارا پراٹھا اچھے سے بن کے تیار ہو چکا ہے. اگر آپ کو میری آج کی ریسیپی پسند آئی ہے تو مجھے سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیں. تو جہاں رہیں خوش رہیں, مجھے دعا میں یاد رکھیں. مجھے اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں ملوں گی آپ کے ساتھ. اللہ حافظ.